बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 7 सितंबर है, साल 2021। नवाज शरीफ के बेटों की चोरी के हवाले से आम तहकीकात का आगाज हुआ है। लंदन से एक बड़ी खबर है, उस पर आज वीडियो में बात करेंगे। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने आज वजीर आजम इमरान खान को अप्रिशिएट किया है और वजीर आजम ने भी खुलकर आज अदालती निजाम के हवाले से बात की है। हाफिज साद रिजवी की नजरबंदी के मामले में आज जज साहब ने हाथ खड़े कर दिए हैं। इस खबर से हम वीडियो का आज आगाज करेंगे। हाफिज साद रिजवी जो तहरीके लब्बैक पाकिस्तान के अमीर हैं, उनको 90 यौम के लिए हुकूमत पंजाब ने नजरबंद किया। अप्रैल के महीने के अंदर जब ये 90 यौम पूरे होने वाले थे तो नजरसानी बोर्ड के सामने हुकूमत पंजाब ने दरखास्त दी कि इस नजरबंदी को एक्सटेंड किया जाए, लेकिन नजरसानी जो बोर्ड है उसने एक्सटेंड करने से इनकार किया, चूंकि इससे कबल 3 MPO के तहत उनको गिरफ्तार किया गया था, यानी नजरबंद किया गया था। और अब हुकूमत पाकिस्तान चाहती थी कि मजीद उनको नजरबंद रखा जाए, तो अब चूंकि नजरसानी बोर्ड ने इल्तजा मुस्तरद कर दी, इस वजह से हुकूमत पाकिस्तान ने और जिली इंतजामिया ने उनको इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत दोबारा नजरबंद कर लिया। अब इस जो इकदाम है इसके खिलाफ अमीर हुसैन जो उनके चचा हैं, हाफिज साद रिजवी के, और मौलाना खादम रिजवी साहब मरहूम के वो भाई हैं, वो लाहौर हाई कोर्ट पहुंचे और उन्होंने इल्तजा की कि ये जो नजरबंदी है ये गैर आईनी है, गैर कानूनी है, इसको खत्म किया जाए। और वो एक जज है जस्टिस फारूक हैदर, उनके सामने जो है वो मामला लगा। लेकिन अब बड़ी उम्मीद थी और मुझे भी कई लोग मैसेज करते हैं कि इस केस के हवाले से आप जरूर हमें अपडेट करें, तहरीके लब्बैक के जो कारकुनान हैं। तो अब जस्टिस फारूक हैदर ने ये केस सुनने से माजरत कर ली और उन्होंने कहा है कि जस्टिस तारक सलीम शेख चूंकि इससे कबल ये केस सुनते रहे हैं तहरीके लब्बैक से रिलेटेड, तो लिहाजा उनको फाइल भिजवानी चाहिए। और चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को ये मामला जो है वो आज भिजवा दिया है जस्टिस फारूक हैदर ने। अब 9 सितंबर को इसकी समाअत होगी। आगे चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की सवाबदीद है कि वो किस जज की तरफ ये मामला रेफर करते हैं। तो एक मरतबा फिर जो है इसके अंदर दलाइल नहीं हो सके और तारीख पड़ गई है। देखते हैं कि सूबाई नजरसानी बोर्ड के इस पूरे मामले के अंदर मुस्तरद करने के बाद भी अब क्या अदालती फैसला आता है। अब दूसरी बड़ी डेवलपमेंट ये है कि आज जो है वो इस्लामाबाद के अंदर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स कम्प्लेक्स की इमारत का संग बुनियाद रखा गया है। F8 कचहरी की तमाम अदालतें ये कोर्ट्स कम्प्लेक्स के अंदर मुंतकिल होंगी। ये 93 कोर्ट्स हैं, यानी 93 अदालतें काम करेंगी। बख्शी खाना तामीर होगा, पार्किंग के लिए भी जगह मुख्तास होगी। मंसूबा 6 माह की कलील मुद्दत के अंदर हुकूमत मुकम्मल करने जा रही है। और इस वक्त जो यहाँ पर मुख्तलिफ मार्केटें साथ हैं, जहाँ पर अदालतें हैं, वहाँ बड़ी मुश्किलात फेस करना पड़ रहा है, जिसकी वजह से ये मौजूदा हुकूमत का एक बड़ा जबरदस्त जो है वो इकदाम है, जिसकी आज चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी तारीफ की है। वो मैं थोड़ा सा आपको सुनाता हूं और फिर वजीर आजम ने जो कुछ कहा उस पर भी आज वीडियो के अंदर बात करेंगे। ये ज़हनों की तब्दीली के आगाज का दिन है और इस अज़म का ऐलान है कि सस्ता और फौरी इंसाफ हर शहरी का बुनियादी हक और रियासत की जिम्मेदारी। आज का दिन इसलिए अहम है कि रियासत ने 6 दहाइयों के बाद साइलीन और आम आवाम के लिए सस्ता और फौरी इंसाफ को अपनी अव्वलीन तरजीह के तौर पे मुकर्रर कर दिया। ज़िले अदालतें कमजोर तबकों और शहरियों के हकूक के तहफ़्फ़ुज़ की ज़ामिन होती। जनाब वज़ीर आज़म साहब, इस अहम दिन और इससे वाबस्ता अलामती ऐलान और इंसाफ तक रसाई के हक के लिए एक अहम पैगाम का सेहरा आपके सर है। आप यकीनन इसके लिए मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं, क्योंकि जो काम 6 दहाइयों से न हो सका, आज वो आपके हाथों सरअंजाम पाया जा रहा है। यानी वो वाज़े तौर पर चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला बताते हैं कि 60 साल के अंदर जो काम नहीं हो सका वो काम जो है वो आज वजीर आजम इमरान खान करने जा रहे हैं। लेकिन वजीर आजम इमरान खान ने वहां इफ्तिताई तकरीब के अंदर जो गुफ्तगू किया है वो बड़ी अहमियत की अमल है, बजाय इसके कि वो कोई खुशामद, आपको इल्म है उनकी तबीयत के अंदर नहीं है। इस वक्त बहुत बड़ा जो मसला है
وہ لوگوں کو انصاف کی فراہمی کا مسئلہ ہے، لوگوں کا وقت اور سرمایہ ضائع ہوتا ہے، فیصلے بر وقت نہیں ہوتے، عدالتیں کم ہیں، ججز کم ہیں، جہاں پر عدالتیں ہیں وہاں وہ سہولیات نہیں ہیں، اور لوگ بیچارے دھکے کھاتے ہیں۔ دادا نے کیس کیا، پوتا بھی آج وہ کیسز لڑ رہا ہے، دیوانی، فیملی، فوجداری، ٹیکس سے ریلیٹڈ معاملات اور باقی جو کمرشل کورٹس ہیں، سارے معاملات جو ہیں وہ لٹکی ہوتے ہیں۔ وزیر اعظم نے آج بات کیا اور انہوں نے ساری بات کھول کر بیان کیا، چونکہ عدالتوں سے اس پورے جو معاملہ ہے اس کا لنک ہوتا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ سیاست میں اس لیے آیا کہ ملک کے لیے کچھ کر سکوں، خواہش تھی کہ تعلیم، صحت اور انصاف کا نظام مضبوط ہو، خوش قسمت تھا دنیا کی ہر نعمت میرے پاس موجود تھی، سیاست میں آنے کی کسی پیسے کے لیے ضرورت نہیں تھی، بھارت میں اتنی غربت تھی جو کسی اور ملک میں نہیں تھی، آج بھارت، بنگلہ دیش اور دیگر ممالک آگے نکل گئے، وہ قومیں آگے بڑھتی ہیں جہاں قانون کی بالادستی ہو، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل سے ہمارے آدھے مسائل حل ہو جائیں گے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری بیٹی بھی اگر چوری کرے تو ہاتھ کاٹ دیا جائے۔ اب یہ اس جج صاحب کے سامنے وزیر اعظم خطاب کر رہے ہیں، ہمارے معزز چیف جسٹس اطہر من اللہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں، جنہوں نے نواز شریف کی اس وقت زندگی کی گارنٹی جو ہے وہ مانگی تھی، اور انہوں نے کہا کہ وکلاء کی تحریک جو ہے اس کے اندر ہم نے حصہ لیا، ہم نے جدوجہد کی، لیکن وکلاء کی تحریک میں حصہ لیا، لیکن یہ ایک تاریخی جدوجہد تھی، وکلاء کی تحریک کے جو نتائج آنے چاہیے تھے وہ بدقسمتی سے نہیں آئے۔ ان کا اشارہ ہے کہ وکلاء بھی اب سیاسی جماعتوں کے ساتھ جو ہے وہ مل ملا کر اس طریقے سے جو ایجنڈے ہیں ان کی تکمیل کے لیے کام کرتے ہیں۔ اب تو سارے اکٹھے ہو کر کہتے ہیں کہ ہمیں NRO دیں، ملک میں خوشحالی اس وقت آئے گی جب قانون کی بالادستی ہوگی۔ اوورسیز پاکستانی قیمتی اثاثہ ہیں، جب پلاٹ لیتے ہیں قبضہ ہو جاتا ہے، اور یہاں پر بر وقت انصاف نہیں ملتا، کمزور جو ہے وہ طاقتور سے انصاف کی جنگ لڑتا ہے۔ ڈسٹرکٹ کورٹ کا قیام بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا۔ تو وزیر اعظم نے بھی اس حوالے سے جو ججز بیٹھے ہوئے تھے شکوہ ایک جو عوام کے سامنے اور معزز جو ججز ہیں ان کے سامنے رکھا کہ عدالتی نظام ہمارا درست نہیں ہے اور کمزور لوگوں کو انصاف جو ہے وہ نہیں مل رہا، اور یہ ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے، اور دوسری طرف جو بڑے لوگ ہیں وہ آرام کے ساتھ ان معاملات کے اندر نکل جاتے ہیں۔ اب ایک چیز جو ہے وہ نواز شریف اور اس کے خاندان کے حوالے سے ایک بڑی تازہ خبر آئی ہے، اور یہ خبر بھی حکومت کے یعنی وزیر اعظم کے معاون خصوصی نے دی ہے، لیکن ابھی اور سورسز سے مزید تفصیلات آ رہی ہیں، وہ بھی ہم اگلی ویڈیوز کے اندر انشاءاللہ ڈسکس کریں گے۔ اور اس کا تعلق ہے کہ یہاں سے تو نواز شریف اور ان کا خاندان منی لانڈرنگ کر کے، چوری کر کے پیسہ انہوں نے برطانیہ، مختلف جزائر کے اندر، یہ پاناما جو ہے وہ آٹے میں نمک کے برابر ہے، یعنی یہ اتنا بڑا جس کا ہم نے شور سنا اور وہ نااہل ہوا، پتہ نہیں کتنے پانامے ہیں اور کتنے اقامے ہیں جہاں پر یہ سارے معاملات ہو رہے ہیں، اور یہ کرپشن کا پیسہ چھپایا گیا ہے، بزنس امپائرز کھڑی کی گئی ہیں۔ وہ 90 کی دہائی کے اندر جو ہے وہ نیوزی لینڈ کے وزیر اعظم کے ساتھ آدھی سٹیل مل کی پارٹنرشپ کی خبریں آپ نے سنی۔ اب یہاں پر جو ہے وہ یہ دیکھنے والی ہے کہ یہ خبر یہ آئی ہے کہ لندن کے اندر جو نواز شریف کے بیٹے ہیں حسن نواز، حسین نواز، انہوں نے کمپنیز بنائی ہوئی ہیں، اور ان کمپنیز کے اندر بھی وہ ٹیکس چوری جو ہے وہ کرتے پائے گئے ہیں، اور اس حوالے سے جو تحقیقات ہیں ان کا آغاز ہوا ہے۔ جس طریقے سے وہ پاکستان کے اندر چونا لگاتے تھے وہاں بھی چونا لگانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب یہ جو خبر دے رہے ہیں اس وقت جہاں سے میں لے رہا ہوں وہ معاون خصوصی ڈاکٹر جو شہباز گل ہیں، ظاہر ہے ان کی اس حوالے سے اتھینٹسٹی ہوگی۔ اب وہ کہتے ہیں کہ برطانوی قانون کے مطابق 45% ٹیکس ادائیگی لازمی ہے، جبکہ شریف خاندان وہاں پر صرف 20% ٹیکس ادا کر رہا ہے۔ بالکل والد محترم کے نقش قدم پر چلتے ہوئے 25% یعنی تقریباً 6 ملین پاؤنڈ ٹیکس چوری کیا ہے حسن نواز اور حسین نواز نے، اور اب جو ادارے ہیں انہوں نے تحقیقات کا آغاز کیا ہے، اور اگر یہ پروو ہوتا ہے تو یقیناً یہ بڑا ذلت اور رسوائی کا وہ کام ہے جو وہاں پر بھی ان کو ایک پورا تاج پہنایا جائے گا۔ وہ کہتے ہیں کہ واردات پرانی، طریقہ نیا ہے، ٹیکس چوری کے لیے ہیل میٹل سے ہونے والی آمدن کو انہوں نے چھپایا ہے۔ پاکستان سے نوکروں کے نام پر کی جانے والی پیسے کی منی لانڈرنگ، اب سعودی عرب سے لندن پیسہ اور آمدن نہیں ہے، اخراجات کی مد میں منگوایا تاکہ ٹیکس سے بچا جا سکے، کیونکہ شریف خاندان کو ٹیکس دیتے ہوئے موت پڑتی ہے۔ یہ تو چلو سیاسی جملہ ہے، لیکن یہ بات جو ہے ایک طرف شیعان علی کی جو پٹیشن ہے
उन पर तकरीबन 30,000 के करीब सिग्नेचर हो चुके हैं। और मैं फिर जो लंदन के अंदर और बरतानिया के अंदर मुकीम ओवरसीज पाकिस्तानी है, ये एक 16 साल नौजवान ने बहुत बड़ा काम कर दिया है। और अब आपके लिए ये जरूरी है कि आप वहां पर मुकीम हैं और इस पिटीशन पर साइन करें, ताकि ये मामला जो है बरतानिया की पार्लियामेंट में जाए। या तो नवाज शरीफ वापस आएगा, और या जो बरतानिया की पार्लियामेंट है जहां जमहूरियत की बड़ी मिसालें दी जाती हैं, वो दुनिया के सामने नंगी होगी। इसके बहुत ज्यादा फवायद हैं, तो उस पर जरूर दस्तखत करने चाहिए। जो लंदन बरतानिया के अंदर जो है वो मुकीम है पाकिस्तानी, वो साइन करें। दूसरा जो है वो ये मैटर है कि यहां पर जो है वो अब नवाज शरीफ का निकलना वहां मुश्किल हो गया है, क्योंकि जिस तरीके से वो खर्चे कर रहे हैं। और अगला अब शादी का प्लान तनकीद के बाद उन्होंने कर लिया पाकिस्तान के अंदर, जुनैद सफदर की वो तकरीबात करेंगे। और जिस तरीके से अब जो है वो उनके इस बेटों के खिलाफ भी तहकीकात का आगाज हुआ है, और टैक्स चोरी जो है बाकायदा तौर पर जो है वो बताया गया है कि उन्होंने की है। और उनका तरीका वारदात वहां भी ऐसे ही है कि वो आगे नए नए जगहों पर पैसा ट्रांसफर करते हैं। लेकिन बरतानिया के अंदर इस वक्त जो कवानीन बन गए हैं उनके तहत जो है उनका ये जुर्म जो है वो कहते हैं कि बादी नजर के अंदर बन रहा है। देखते हैं इस पर जो फर्दर तहकीकात होती हैं, तो अगर वो होती हैं और कंप्लीट होती हैं और जैसे खबरें आ रही हैं उसके मुताबिक हुआ, तो ये शरीफ खानदान के लिए एक और बड़ा जिल्लत और रुसवाई का बायस होगा। पाकिस्तान से लूट मार की दुनिया के अंदर जो है पैसा अब सेव करना और ममालिक के अंदर पहुंचाना, एक पूरा नेटवर्क, एक बिजनेस एम्पायर खड़ी करना, और फिर पाकिस्तान के अंदर जो है वो सिर्फ सियासत के लिए, हुक्मरान बनने के लिए और मैयत दफन करने के लिए आना, ये ताल्लुक अब शरीफ खानदान का पाकिस्तान से है। लेकिन बहरहाल जो ज़ेन पटवारी हो जाते हैं और इस तरह का ज़ेन के अंदर कोई बीमारी पैदा होती है, तो उसका कोई हल नहीं होता। अपने मेज़बान साजिद गुंजल को नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।